खुदा बाप और बेटा और रूह कुद्स के नाम में आमीन। मेरे अजीज बहन भाइयों, अगर आप ये दुआ सुन रहे हैं तो यकीन जाने आज की ये दुआ आपके लिए है। ये दुआ आपके लिए बहुत सी बरक़ात का बाइस है। इस दुआ के वसीले से खुदा आपकी सारी फिक्रें और परेशानियां अपने बेटे यीशु के नाम से दूर करेगा। सुने और बरकत पाएं। ऐ हमारे आसमानी बाप, आज की इस नई सुबह में जब सूरज की पहली किरण ज़मीन को छू रही है, हम तेरे हुजूर आते हैं, हम तुझे सजदा करते हैं। अपने दिलों में शुक्रगुजारी के साथ, अपनी रूहों में उम्मीद के साथ हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें ये नया दिन अता किया है। जैसा कि तेरे पाक कलाम में लिखा है, ये वो दिन है जो खुदावन ने बनाया है, हम इसमें खुशी करेंगे और शादमान होंगे। ऐ मेरे प्यारे खुदावन, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं हर नई सुबह के लिए, नई जिंदगी के लिए और हर एक नए मौका के लिए जो तू हमारी जिंदगियों में अता करता है। तेरा पाक कलाम फरमाता है, खुदावन की रहमतें हर सुबह नई होती हैं। ऐ खुदावन, तूने हमें जगाया, हमें सांस दी, हमें जिंदगी दी। इसके लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावन। ऐ खुदावन, आज के दिन में हमारी रहनुमाई कर और हमारी हिफाजत कर, क्योंकि तेरा पाक कलाम फरमाता है, अपने सारे दिल से खुदावन पर तवक्कल कर, वो तेरी राहों को सीधा करेगा। ऐ मेरे खुदावन, हमारे कदमों को दुरुस्त रास्ते पर रख, हमारी सोचों को पाक कर, हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत से भर दे। ऐ मेहरबान खुदावन, हम अपने वालिदैन को तेरे हवाले करते हैं। हमारे वालिदैन की हिफाजत कर, जैसा कि तेरे पाक कलाम में लिखा है, अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर। हमें भी अपने माँ बाप की इज्जत करना सिखा। ऐ बाप, उनकी सेहत को मजबूत कर, इनकी जिंदगी में सुकून भर दे। ऐ प्यारे खुदावन, अगर वो बीमार हैं तो तू उन्हें शिफा दे, अगर वो परेशान हैं तो उन्हें सुकून दे। उनकी परेशानियों को दूर कर, उनकी हर ज़रूरत अपने बेटे यीशु के नाम से पूरी कर और हमें उनकी खिदमत करने वाला बना। ऐ प्यारे खुदावन, हम अपनी औलाद को तेरे सुपुर्द करते हैं। हमारे बच्चों की हिफाजत कर और हमारे बच्चों को सीधी राह पर चलना सिखा। ऐ खुदावन, तेरा पाक कलाम फरमाता है, बच्चों को उस राह पर डाल जिस पर उन्हें चलना चाहिए। ऐ खुदावन, तू हमारी मदद कर ताकि हम अपने बच्चों के लिए अच्छे वालिदैन बन, हम अपने बच्चों को तेरी राहों पर चलना सिखा सकें, हम उनको अच्छी तरबियत दे सकें, हमें उनके लिए अच्छे वालिदैन बना। ऐ खुदावन, हमारे बच्चों को हर बुराई से बचा, उन्हें सच्चाई की तरफ ले जा। इनके दिलों में ईमान डाल, इनके जहनों में हिकमत डाल और इन्हें सीधी राहों पर चलना सिखा। ऐ खुदावन, इन बच्चों को नेक, सादतमंद, रूहानी और फरमा बरदार औलाद बना खुदावंद खुदा। ऐ खुदावन, मैं उन तमाम बच्चों को तेरी हजूरी में लाती हूँ। ऐ खुदावन, जो बच्चे पढ़ रहे हैं और जो इम्तिहान देने जा रहे हैं, उन सबको तेरी हुजूरी में देती हूँ और ईमान से उनके लिए हिकमत की दुआ मांगती हूँ, जैसा कि तेरा पाक कलाम फरमाता है, अगर तुम में किसी को हिकमत की कमी हो तो खुदा से मांगे। ऐ खुदावन, तू उन्हें हिकमत दे, समझ दे, फहम दे। ऐ खुदावन, इन तमाम बच्चों को याददाश्त दे, इन्हें समझ दे, इन्हें कामयाबी दे और इनके दिलों से खौफ निकाल दे और इन्हें इत्माद अता फरमा, ताकि वो तुझ में भरोसा रखते हुए अपने एग्जाम्स अच्छे तरीके से दे सकें।
اے خداوند خدا، ہم اپنے بہن بھائیوں اور عزیز و اقارب کے لیے دعا کرتے ہیں، کیونکہ تیرے پاک کلام میں لکھا ہے، دیکھو کہ بھائیوں کا باہم مل کر رہنا کیسا اچھا ہے۔ اے خداوند، تو ہم سب بہن بھائیوں میں بھی آپس میں پیار، محبت، صلح، سلامتی اور یگانگت پیدا کر۔ ہم سب بہن بھائیوں کے درمیان محبت پیدا کر، ان کے گھروں میں برکت نازل کر، ہر رشتہ مضبوط کر، ہر دل کو جوڑ دے۔ اے خداوند میرے پیارے خدا، میں تمام سننے اور دیکھنے والوں کو بھی تیری حضوری میں لاتی ہوں، جو اس دعا کو سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں۔ اے خداوند ان سب کو برکت دے، جو بھی اس دعا کو سن رہا ہے یا دیکھ رہا ہے، اس کو اپنی حضوری میں لے لے اور ان کے ساتھ ساتھ چل، جیسا کہ تیرا پاک کلام فرماتا ہے، خداوند تیرے آگے آگے چلے گا۔ اے خداوند تو بھی ان کے ساتھ ساتھ چل، ان کے آگے آگے چل اور رہبر بن۔ تو ان کی زندگیوں کو بدل دے، ان کے راستے آسان کر دے۔ جو مایوس ہیں انہیں امید دے، جو پریشان ہیں انہیں سکون دے، جو دکھی دل ہیں ان کو تسلی دے، اطمینان دے، اور اپنے روح کا مسا دے اور سب پریشانیوں کو اپنے بیٹے یسوع کے نام سے دور کر دے۔ اے خداوند میں دعا گو ہوں تمام تر بیماروں کے لیے، جو بھی شخص بیمار ہے، ہر بیمار شخص کے لیے دعا کرتے ہیں کہ وہ تجھ میں صحت یابی پائے۔ اے خداوند تیرا پاک کلام فرماتا ہے، میں خداوند ہوں جو تجھے شفا دیتا ہے۔ اے خداوند تو ان سب کو بچھو جو تجھ میں ایمان رکھتے ہیں، ان کے جسم کو شفا دے، ان کے درد کو ختم کر، انہیں مکمل صحت یابی عطا فرما اور ان کی کمزوریوں کو طاقت میں بدل دے۔ اے میرے پیارے خداوند میں تمام تر دکھی دلوں کے لیے دعا گو ہوں۔ اے خداوند جو دل ٹوٹے ہوئے ہیں، جو غم میں مبتلا ہیں، ان کو تسلی دے، ٹوٹے ہوئے دلوں میں امید بھر دے۔ اے خداوند تیرے پاک کلام میں لکھا ہے، خداوند ٹوٹے دل والوں کے نزدیک ہے۔ تو اے خداوند تو ان سب کے آنسو پونچھ دے، ان کے دلوں کو سکون دے اور ان کی اداسی کو خوشی میں بدل دے۔ اے پیارے خداوند آج کے دن ہمیں اپنی حفاظت میں رکھ، اپنے وعدہ کے مطابق ہماری حفاظت کر، جیسا کہ تیرے پاک کلام میں لکھا ہے، خداوند تجھے ہر بلا سے محفوظ رکھے گا۔ اے خداوند تو ہماری حفاظت کر، ہمیں ہر برائی سے بچا، ہر حادثے سے بچا، ہمیں اپنی پناہ میں رکھ اور ہمیں ایمان کی مضبوطی عطا کر۔ اے خداوند ہمیں کامیابی عطا فرما اور اپنے وعدوں کے مطابق ہماری دعاؤں کو سن، کیونکہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں اور ایمان رکھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم مانگ رہے ہیں ہم نے پا لیا ہے، کیونکہ تیرے پاک کلام میں لکھا ہے، جو کچھ تم مانگو گے ایمان سے تمہیں ملے گا۔ تو اے خداوند ہم پورا ایمان رکھتے ہیں کہ ہم نے جو مانگا ہے پا لیا ہے۔ اے خداوند تو ہمارے خواب پورے کر، ہماری محنت کو برکت دے، ہمیں ہر میدان میں کامیاب کر۔ اے پیارے خداوند ہم یقین رکھتے ہیں کہ آج کا دن برکت والا ہے، ہم یقین رکھتے ہیں کہ آج کا دن معجزے والا ہے، آج معجزہ ہوگا۔ ہم یقین رکھتے ہیں آج ہماری زندگی بدلے گی۔ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، ہم تجھ پر بھروسہ رکھتے ہیں، ہم تجھے جلال دیتے ہیں اور تیرے نام کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ تیرا پاک کلام فرماتا ہے، ہر بات میں شکر گزاری کرو۔ تو اے خداوند تو ہمیں بھی ہر بات میں، ہر حال میں شکر گزاری کرنا سکھا۔ یہ سب کچھ مانگتے اور پا لیتے ہیں
تیرے پیارے بیٹے یسوع کے نام میں آمین۔